अस्सलाम वालेकुम जी। राय कामरान अली राय ज़ेब आपको एक बार फिर जर्सी नंबर में खुश आमदीद कहते हैं। और पाकिस्तान और नीदरलैंड का मैच हो चुका है, यूएसए इंडिया का मैच हो चुका है। मतलब पहले दिन के तीनों मैचेस हो चुके हैं और तीनों मैचेस के अंदर जो है वो एसोसिएट टीम्स की कारकर्दगी बहुत अच्छी रही है। और जिस हवाले से हम पहले भी प्रेडिक्शन ये कर चुके हैं कि इस बार एसोसिएट टीम्स जो हैं वो बहुत सख्त पंगा डालने वाली हैं मेन टीम्स को। पाकिस्तान को तो नीदरलैंड ने और डाल दिया था, अल्लाह अल्लाह करके ऐसी बीचों पूछ लगाइए। हाँ जी। और सेम उसी तरह यूएसए भी सिर्फ 26 रन से जो है वो हारा है इंडिया से। तो इंडिया जैसी बड़ी टीम जो कि हम मतलब मेरे ख्याल में तो वन ऑफ द फेवरेट टीम्स है इस वक्त जी वर्ल्ड कप के लिए। हाँ जी, इंडिया जैसी बड़ी टीम के लिए सिर्फ 26 रन से जीतना, वो भी यूएसए जैसी नई टीम। हम अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी ये जिक्र बारहा कर चुके हैं कि एसोसिएट टीम्स जो भी हैं वो अपना लोहा मनवाने के लिए इस वर्ल्ड कप में अपना तिया पांचा जरूर करेंगे और वो कर भी रहेंगे। पूरी तैयारी से आई है। मामलात ये हैं कि आगे क्वालिफाई करें ना करें, लेकिन जो टीमें हैं जिनका नाम है उनको वक्त जरूर डालेंगे। वक्त डाला हुआ है उन्होंने। पाकिस्तान को घट वक्त पाया उन्होंने यार। पाकिस्तान दे मैं कहना कि परखचे उठ गए सन जे एंड ते राणा साहब आ गए। पाकिस्तान ने जनाब टॉस जीत के फील्डिंग का फैसला किया आगा जी ने, और 147 रन का टारगेट जो है वो मिला 148 का। उसमें सबसे पहला जो आगा साहब का फैसला फास्ट बॉलर के ऊपर रिलाई करना था वो बड़ा गलत से। श्रीलंका की पिचें स्पिन फ्रेंडली पिचें हैं, ज्यादा पेस वाला यहाँ पे बॉलर काम नहीं देगा यार। पेस वाला हमारा शहनशाह अफरीदी अच्छी खासी पेस वाला बंदा है। मैं देख रहा सी कि ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਟਸਮੈਨ ਉਹਦੀ ਬਾਲ ਵੇਟ ਕਰਕੇ ਖੇਲ ਰਹੇ ਸਨ। ਹੈ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੇਸ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਜਦੋਂ ਦੀ ਨੀ ਇੰਜਰੀ हुई है। फास्ट बॉलर मामलातों में फास्ट पेसर ऑन द ट्रैक नहीं है, क्या कहते हैं, वेट करके खेलना है एक बैट्समैन ने, तो उन्हें मर्जी नाल हिट मारनी है बिल्कुल जिधर मर्जी सुट। हाँ जी, तो चौक के बाहर मार रहे सन अगले। हाँ जी। तो इससे अच्छा ये है कि यार आप सलमान मिर्ज़ा को कंटिन्यू करें। इसके साथ मैं नहीं समझता शाहीन अफरीदी को अगला मैच खेलना चाहिए। हसनैन भी अच्छा ऑप्शन है। हसनैन कौन? सॉरी नसीम। हाँ, नसीम तो अच्छा ऑप्शन है ही अच्छा ऑप्शन। बात ये कि कुट पड़ती रहती है सबको। नसीम के पास वेरिएशन है, वेरिएशन वाला बॉलर है। और शाहीन अफरीदी की तरफ जाएं हम तो क्या है, पेस है, फास्ट, स्पीड। उसका मामला उसको सिर्फ ये होता है कि मैंने अगले की बस किल्ली उठा, मैं जो है ना वो अगला नहीं किल्ली नहीं, मैं बंदा ही चौक देना है, बंदा ही चौक देना है। जब बंदा ना चुके गया तो फिर आप चुके जाना। मैंने नहीं समझ आती यार। शाहीन अफरीदी स्टार्ट में बिल्कुल ठीक था यार। अच्छा मैंने स्टार्ट बड़ा स्टैंडर्ड कटी डिंपल वाला विचों डिंपल कबाड़िया उसकी एक पिक्चर मीम बनी है तो मीम अच्छे, वैसे मीम अच्छा बना तब उस पे जो है ना वो बड़ा अच्छे दिन थे। वैसे ही मीम अच्छी बनता है हुन भी मीम अच्छी बन रहा है, बॉलर नहीं अच्छा बन रहा। और अच्छा स्टार्ट में शोएब अख्तर साहब ने, और इनने ये लास्ट टाइम भी हम डिस्कस कर चुके हैं, इन्होंने बहुत कहा था कि इसको लॉन्ग इनिंग खिलाने का प्लेयर बनाएं। आपने उसको 2 ओवर का प्लेयर बनाया हुआ है कि 2 ओवर में चल गया तो वो उसका हौसला बुलंद हो गया, अगर नहीं चला तो फिर वो अल्लाह हाफिज़ है। तो बाकी हूँ अल्लाह हाफिज़ चल रहा है आजकल। उसके बाद आ जाएं हम अपनी बैटिंग लाइन पे। बॉलिंग उसके अलावा ठीक ही गई है मेरे ख्याल में, कोई इतना खास नहीं। स्पिनर्स ने अच्छा कवर किया था, नहीं ठीक है, बस सिर्फ इतना ही है। शहनशाह अफरीदी को हमारा तो यही मशवरा है, तो थोड़ा सा मतलब ये जहन में रखें कि हर मैच ही नहीं खेलना, अपने आप को बैक करें, अपने आप को थोड़ा सा रेस्ट दें। यार पाकिस्तानी प्लेयर हैं गल क्यों नहीं जा रहे हर मैच खेलना, मैं ही खेलना है भाई। साडे ये वाला जो मामलात है ना, ये हमारी विरसे च मिल रहे हैं। ये हमारी गांव की क्रिकेट से ही ऐसा सीन होता है। जो अच्छा खेलता है उसने हर मैच ही खेलना है, जो अच्छा खेलता है उसने ओपनर ही जाना है, जो अच्छा खेलता है उसने कहना कि यार मैंने बॉलिंग भी अपनी इनिंग की तरफ कसम है। वो मतलब ਸਾਡੇ ਮਹੀਨਾ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬॉलਰਸ ਦੀ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੈਟਿੰਗ ਤੇ ਹਰ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮੈਚ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਓਪਨਰ ਉਹ ਨੇ, ਤੇ ਓਪਨਰ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਉਹੀ ਓਪਨਰ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਅਗਲੇ मैच पे भी। ओपनर्स ने मैच जिता दिया, विन टू बैट होता था वैसे ही अब भी होता है ठीक है। और ओपनर से मैच जिताया और आगे फिर ओपनर चेंज। मेंटालिटी बड़ी अजीब किस्म की है ये गली लेवल क्रिकेट की ना आजकल, और ऊपर भी यही चल रहा है। तो ऊपर भी बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है। तो मेरे ख्याल में तो इनको साइकोलॉजिस्ट और मेंटर्स चाहिए। इनको वो क्या कहते हैं, बॉलिंग नहीं सिखानी होती, कामरान भाई इंसानों को चाहिए होते हैं, इनकी नीयतें नहीं होती हैं। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਕਰ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ,
ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਲਾਣਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਲਾਣਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਆਇਆ। ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ की तरफ आए ना, बाबर आजम ने क्या किया? ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਹਲਕੀ ਆਈ ਹੈ, ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਖੇਡਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਹਲਕੀ ਆਈ ਹੈ। ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਕਿਹੜੀ ਇਨਿੰਗ ਖੇਡ ਕੇ ਵਿਖਾਈ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨੇ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ 10-15 ਗੇਮਾਂ ਖੇਡ ਲਈਆਂ ਸੂ, ਚਲੋ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੈੱਟ ਹੋਣ ਦਿਓ, ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਸੈੱਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ है। और यार आपको नंबर 4 पे आगा जानी ने किया है जनाब, वहां पे मैच आपने बिल्ड करना है, घटा बिल्ड करना है। अगर आपने टारगेट देने की तरफ जाना है तो आपने डीप तब डीप लेके जाए ना। रिजवान जब आपके साथ होता था तब तो बड़े डीप जाते थे आप लोग। तो ये आगा जाने की टीम नहीं है, पाकिस्तान की टीम नहीं है, पाकिस्तान के लिए नहीं खेल रहे हो। नहीं पाकिस्तान और या आगा का वो मैटर ही नहीं करता, अपने लिए ही खेल लो यार, खेलो तो सही ना कम से यार कम। अपने लिए खेल रहे तो खेले ना, रन ਮੈਂ ਉਹੀ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਯਾਰ, ਆਪਣੇ ਲਈ ਖੇਡ ਲਓ ਕਮ ਸੇ ਕਮ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰ ਲਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦੋ ਇਨਿੰਗਸ ਨਾ ਖੇਡੀ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਜੋ T20 ਚ ਕਦੋਂ ਜਾਨ ਛੱਡਣੀ ਹੈ। 42 ਬਾਲਾਂ ਤੇ 45 ਸਕੋਰ ਹੈ, 42 ਬਾਲਾਂ ਤੇ 50 ਸਕੋਰ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਥੋੜਾ ਥੱਲੇ ਆਓ, 42 ਬਾਲਾਂ ਤੇ 40 ਸਕੋਰ ਹੈ। 42 ਬਾਲਾਂ ਤੇ 18 ਗੇਂਦਾਂ ਤੇ 15 ਸਕੋਰ ਹੈ। ਨਾ ਕੋਈ ਇਨਿੰਗ ਬਿਲਡ ਕਰਨ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਰੇਟ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਚ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਜਿਤਾਣਾ ਹੈ। ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੂੰ ਵਨਡੇ ਜਾ ਕੇ ਖੇਡ ਨਾ, ਜਾ ਕੇ ਵਨਡੇ ਖੇਡ, ਜਾ ਕੇ ਟੈਸਟ ਖੇਡ। ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟਿਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੂੰ ਦੱਸ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। हाँ नहीं बात तो ठीक है, बात तो ठीक है। हर लम्हा पुरजोश जो है वो लास्ट टाइम वसीम बदामी करते थे, अभी उसके होस्ट जो है वो शोएब मलिक है। वो बासत अली कामरान और नजीब अल हसनैन वो एक साथ भी है, तो वो बैठे हुए साहब ने वो सही रगड़ा। सवाल किया शोएब मलिक ने बासत अली से कि मुझे बताएं कि बाबर का क्या करना है। उसने बोला बाबर को 4 नंबर पे मैंने खिलाना ही नहीं था ज़िंदगी में। अगर मैं होता तो टीम का मंटोर या कोई हेड कोच होता था, मैंने बाबर को खिलाना ही नहीं था 4 नंबर पे। मैंने उसको घर भेज देना कि जाके घर बैठे। मैंने ख्वाजा नाफे को खिलाना था। और यार ख्वाजा नाफे को सेकंड विकेट कीपर किस लिए लेके गए हो आप? सेकंड विकेट कीपर से तो ज़्यादा बेहतर वो बैट्समैन है। आपने कभी उसकी इनिंग देखी है? आपने कभी उसका स्ट्राइक रेट देखा है? फेयरलेस क्रिकेट खेलता है वो। और फेयरलेस क्रिकेट खेल के पाकिस्तान में डोमेस्टिक में बाई T10 में उसने साबित किया है कि मैं खेल सकता हूँ। मैं ये नहीं कर सकता कि T20 में मैंने 3 बॉलें जो है वो बिल्कुल अपने पाँव के नीचे दे के डॉट खेल देनी है। और गुनाह कबीरा है, 3 डॉट उसने खेल दिए बाबर आजम ने। 3 तो नहीं खेली तो 2 तो खेली है ना। और डॉट की वजह से वो मामलात BBL में भी हुए थे, ठीक है, जहाँ पे क्या काका चंडी हो। हाँ स्मिथ ने सिंगल नहीं लिया था। स्मिथ ने सिंगल नहीं लिया था भाई। अच्छा जी, बाबर आजम ने 3 डॉट खेली है, 3 डॉट खेल के चौथी पे सिंगल लिया है स्मिथ ने, यानी कि ओवर की एंड वाली बॉल पे स्मिथ ने कहा कि सिंगल नहीं, मैं नहीं आना। वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा वो क्लिप भी ना। हाँ ठीक है। वो तो वो बाबर ने समझ आ रही है, गुस्सा आ गया। अगले ओवर में स्मिथ जो है, स्टीवन स्मिथ जो सियालकोट की तरफ से, उसने 32 मारा एक ओवर में। उन्होंने क्या जस्टिफाई उन्हें आके ऐ कर नहीं। बात पता क्या है, बात ये है कि आप जो है वो नहीं चल रहे। आप 1 साल नहीं चले, आप 1 सीज़न नहीं चले, आप 2 साल नहीं चले, 2 सीज़न नहीं चले। आपने एक मतलब अंडर प्रेशर हो गए, परफॉर्मेंस नहीं हो रही, मसाइल हो रहे हैं। उन मसाइल को भाई जाके हल करो ना। क्यों आके टीम का भी बेड़ा गर्क कर रहे हो, मुल्क का भी बेड़ा गर्क कर रहे हो। साढ़े भी सानू भी मैंटली प्रेशर दिता है, कौम ने भी एक प्रेशर दिता यार मामला जो है ना परफॉर्मेंस है। देखो मेरी बात सुनो, 1 या 2 परफॉर्मेंस आपकी ठीक नहीं हुई है ना, तो कल को आप थोड़ा सा सेट होकर वापस आते हो तो लोग कहते हैं कि हाँ यार ठीक है, कोई नहीं, बीच में इस तरह के डाउनफॉल्स आते रहते हैं। लेकिन अगर आपने अवाम को उस फ्रस्ट्रेशन पर पहुंचा देना है ना कि अवाम ने कहना है अल्लाह का ना ही हूँ टुर जा, ठीक है, फिर वापस आने के चांसेस भी उतने कम हो जाते हैं। फिर आप भी साइकोलॉजिकली डैमेज होके जाएंगे, साइकोलॉजिकली एंड होके जाएंगे, अपना कैरियर एंड करके जाएंगे कि हुण मेरे को नहीं खेड़िया जा रहा। और अवाम भी इस माइंड से आपको भेजेगी कि अल्लाह का वास्ता उन्होंने वापस। यार अवाम ने बहुत सपोर्ट किया है, अवाम जितना सपोर्ट तो मैं वही कह रहा हूँ ना, अवाम की एक्सट्रीम देखने लेकिन इसको कुछ शर्म ही नहीं है। ये खुद नहीं समझ सकता। बड़ा प्लेयर क्या होता है? बड़ा प्लेयर वो होता है, विराट कोहली होता है बड़ा प्लेयर। फिर आप कहेंगे कि इंडिया की तारीफें कर रहे हैं। बड़ा प्लेयर वो होता है जिसने समझा कि यार मैंने T20 में अब आगे कंटिन्यू नहीं करना, मेरे पीछे जो लाइन लगी है ना वो मुझसे बेहतर तो नहीं है लेकिन मेरे जैसी बन सकती है अगर टाइम पे खिलाना शुरू कर दिया उनको तो। और वो हो गया। 20-20 ओवर में 2-2 80 रन का, 2-2 70-70 रन का वो टारगेट दे रहे हैं इंडिया वाले। तो उनसे ही कुछ सीख लें आप, अपने पड़ोसी ममालिक से। लेकिन नहीं सीखना है, उसने नहीं सीखना है।
یہ بس معاملات جو ہے نا یہ فینس کے لیے ہیں, انہوں نے ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਤੇ ਕਪਤਾਨ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ. बाबर ने ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਦਿਓ नहीं, मतलब टू बी ऑनेस्ट बाबर को छोड़ दो. बाबर के उसने तो खेलना है ना, उसका तो काम बनता है कि मैं खेलूं जितना दिल के चाहे मैं खेलूं. सिलेक्शन कमेटी और कप्तान क्या कर रहे हैं, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਟੀਮ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਟੀਮ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਪਲੇਅਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਅੱਗੇ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕੀ, ਉਹਦਾ ਇਹ ਸੋਲੂਸ਼ਨ है कि ਉਹਨੂੰ ਲਿਆਈ ਆਓ, ਉਹਨੂੰ रगड़ी आओ, ਉਹਨੂੰ ख़राब कीती आओ. वैसे हमारी मैनेजमेंट का सबसे बड़ा पंगा ये है कि जो प्लेयर को अच्छा देख लें उसको ख़राब भी इस तरह खुद ही यार. आकिब जावेद ने यहाँ पर लाहौर कलंदर का तकरीबन 2 सीज़न पहले, इफ़ आई एम रॉन्ग आई एम सॉरी, 2 सीज़न पहले उन्होंने सहाफ़ी ने सवाल किया आकिब जावेद से जो लाहौर कलंदर जिसको बिल्ड किया उसने. अच्छा, उसने कहा कि आप मुझे ये बताएं कि क्या स्ट्रेटजी अपनाते हैं पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ जब लाहौर कलंदर मैदान में उतरती है. तो उसने जवाब दिया, जी हमारी तो कोशिश ये होती है कि बाबर को हम ज़्यादा से ज़्यादा खिलाएं, जितना हम खिलाएंगे उतना हमें टारगेट कम मिलेगा. तो यार ये 2.5 साल पहले आप पे वो क्रिटिसिज्म हो रहा है इंडायरेक्टली, तो आप तब से नहीं समझ रहे हैं चीज़ों को. फिर हर इंसिडेंट होता है किसी न किसी इवेंट में, BBL में हो गया, बांग्लादेश आपने खेला, वहाँ पर मामलात आपके. अच्छा, मैं मैनेजमेंट को इसका भी ब्लेम दूंगा. मैं वही कह रहा हूँ कि मैनेजमेंट ने मोहम्मद आमिर चलना शुरू हुआ, आमिर ने ना खजल किया, ना जलील किया, उन्हें इस्तीफे दे दिया, उन्हें कहा अल्लाह हाफिज़ जाओ, ठीक है. फिर उसके खिलाफ इन्होंने कंपेन एक बिल्ड कर दी कि जी मोहम्मद आमिर जो है वो ये हो गया, मोहम्मद आमिर ने ये कर दिया, कौम का नहीं सोचा, अपना सोचा, और जब टीम को ज़रूरत थी तो चला गया. एक बड़ी कंपेन बिल्ड की उसके ख़िलाफ़, जो अवाम ने कुछ बाई की, कुछ नहीं भी की. कुछ समझदार थे, वो समझ गए कि एक फास्ट पेसर को आप टेस्ट में रगड़ोगे ना दुबई की पिचेस पे तो उस बेचारे का क्या हाल होगा. उसने एंड पे जलील होकर इस्तीफ़ा ही देना है, ठीक है. ये बाबर को भी उस तरह रगड़ रहे हैं कि इन्ना कैरियर एंड करो कि ना आप वापस आने जोगा रहे तो ना आवाम कहे कि बाबर ने वापस. यार मैनेजमेंट भी अब क्या करें, मुझे बताएं. मैनेजमेंट ने अपने आप को भी लेके चलना होता है. नहीं चलना होता, नहीं, बिल्कुल भी नहीं चलना होता. अब ये अवाम ही है ना, हम क्या है, अवाम का रिएक्शन आ रहा है ना. अब मैनेजमेंट को किसका रिएक्शन चाहिए. अब देखे ना कप्तान उसको बैक कर रहा है कि यार मेरा बाबर एक दिन चलेगा, मेरा बाबर एक दिन चलेगा. मैं कप्तान ते मैनेजमेंट की गाली कर रहा ना, सिलेक्शन कमेटी की मैनेजमेंट. अब बाबर खिलाड़ी नहीं है ना, तो बुढ़ा हो गया, खिलाड़ी नहीं, उसका काम खेलना है. या तो किसी इनिंग में खेल के दिखाए ना, तो बंदा कहे कि यार इस पे वक्त आ गया, बुरा वक्त आ गया. मैं तुम्हें यही कह रहा हूँ ना वो खेल के दिखा रहा है ना यार. फिर मैं यही कह रहा हूँ, गल मेरी सुन, मैं गल यही कह रहा कि एक बंदा है, उन्होंने एक चांस मिल रहा है, उन्हें चांस अवेल करना है. वो सही है, वो गलत है, वो जो भी है, ठीक है. एक बंदा पर्ची ते आ रहा है, उन्हें पता मैं गलत आ रहा, वो पर्ची के उत्ते आ नहीं जाता, ठीक. एक बंदा रिश्वत दे के किसी ड्यूटी ते, किसी नौकरी ते, किसी जॉब ते लग जाता, वो आ नहीं जाता, उन्हें पता नहीं होता असल मुजरम कौन होंदा वे. असल मुजरम वो होंदा जिहड़े रिश्वत लैके ਉਹਦੀ हिमायत कर रहा होंदा, ठीक है, जिहड़ा वो पर्ची चला रहा होंदा वे. सिलेक्शन कमेटी ते कप्तान असल मुजरम नहीं है, ठीक है. आगा अच्छा जा रहा है, ठीक है, बट स्टिल वो मैटर नहीं करता कि ਉਹਦਾ ਕੀ डिसीजन है उत्थे. ਉਹਦਾ ਜੇ डिसीजन नहीं चल रहा, ठीक है, तो सिलेक्शन कमेटी ਦਾ नहीं. तो उन्होंने बिठाया है ना, सिलेक्शन कमेटी ने बिठाया है ना. आपको नहीं तो फिर उठा के किने खड़ा किया वो. यार एशिया कप पाकिस्तान जो एशिया कप खेलने गई है, बाबर उस टीम में नहीं था यार. पूरा एशिया कप बाबर के बगैर खेला है, उन्होंने रेस्ट दी है. एशिया कप के बाद जब ये हमारी सीरीज हुई है श्रीलंका के खिलाफ, तो बाबर को उन्होंने वापस रिटर्न लेके आया कि इसको रेस्ट दे दिया हमने, अब 2 महीने रेस्ट दे दिया, अब थोड़ा सा परफॉर्म करेगा. यार वही कुछ कर रहा है. अब सिलेक्शन कमेटी ने तो यही मैनेजमेंट है सारी, उसने तो रेस्ट दिया था बाबर को. तो हुन फिर दें. और दूसरी बात नहीं, मेरी बात सुनो यार. मेरी सिलेक्शन कमेटी ने रेस्ट दी, वापस आया, चले नहीं चले तो बिठान मरन यार. ये तो फैसला, यही तो मैं बात कर रहा हूँ. नहीं, मैं सिंपल, मेरा स्टांस यही है. देखो बाबर को रेस्ट दी, 2 महीने की रेस्ट वैसे कोई रेस्ट नहीं होती, वो सिर्फ खाना पूरी होती है. वो भी इतना नहीं है कि अच्छा जी मैनेजमेंट ने रेस्ट दे दी, ये हो गया. मैनेजमेंट ने 2 महीने की रेस्ट दी, इट मीन्स मैनेजमेंट ने खाना पूरी की. देखो जी हमने तो बिठा के भी देखा था, रेस्ट दे के भी देखा था, हम दोबारा लेके आए, हमने दोबारा चांस दिया, ये हो गया, वो हो गया. मैनेजमेंट ने 2 महीने की रेस्ट दी, उसके बाद श्रीलंका के खिलाफ आया, नहीं चला, वो फिर चला रहे हैं. आस्ट्रेलिया के खिलाफ आया, नहीं चला, वो फिर चला रहे हैं. वो उतों वर्ल्ड कप आ गया, वर्ल्ड कप ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਚਲਾ ਨਹੀਂ ਚਲੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ रहा हूँ कि जब मैनेजमेंट का ये काम बनता है, मैनेजमेंट और कादे ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਕਾਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਖਿਚਾਉਣ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ, ठीक है. इंडिया ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਸਕਦੇ. पहले होता था जी अवाम का प्रेशर, अवाम सारी सैर हुई है कि अल्लाह का ना जे को कुछ करा लो या साइड पर बिठा लो, ठीक है. पीछे इतने अच्छे अच्छे प्लेयर्स का कैरियर ज़ाया कर रहे हो एक बंदे की खातर. भाई बात सुने, पैसा जितना ये कमा रहा है ना, मुझे मामला पैसों से नहीं है, ठीक है, लेकिन चीज़ ये है कि एशिया कप में आपको सिलेक्ट नहीं किया गया, ठीक है.
آپ کا کام بنتا تھا کہ ڈومیسٹک ہو رہی ہے قائد اعظم ٹرافی پاکستان کے اندر، ٹھیک ہے، 2.5 مہینے سے آپ کا کام بنتا تھا کہ میں آرام سے یہ کھیلوں، اپنی پچوں پہ کھیلوں، ردم پکڑوں، سارا کچھ کروں. بھائی صاحب نے یہ کیا کہ ادھر میں سلیکٹ نہیں ہوا، اس نے بی بی ایل میں کانٹریکٹ کر دیا، بی بی ایل وہاں پہ کھیلنے چلا نہیں گیا. بات دیکھو ادھر جا کے پھر ذلیل ہوا ہے. نہیں یہ وہ بات نہیں ہے. دیکھو وہ ڈومیسٹک بھی کھیلتا تو کھیلنا تو تھا ہی نا. بی بی ایل چلا گیا چلو اتنے بھی کھیل نہیں گیا ہوئے نا, بٹ اسٹل دا تھنگ از یہاں ڈومیسٹک بھی کھیل رہا ہے کہ ڈومیسٹک میں بھی ایک بندہ نہیں چل رہا تو چلو ایک بی بی ایل نہیں چلا پھر ڈومیسٹک نہیں پچھلے 6 سال سے ڈومیسٹک وہ کھیلتے ہی نہیں ہے بھائی. اگر کھیلتا میں تمہیں یہ کہہ رہا ہوں نہیں کھیلتا, وہ ہے ہی آؤٹ آف فارم نا, وہ کھیلتے ہی نہیں ہے بھائی. نہیں پاکستان کا یہ صرف اور صرف میں تینوں کہہ رہا کہ نہیں کھیلتا تو کس وجہ تو نہیں کھیل رہا, اس وجہ تو نہیں کھیل رہا کہ جب میں ڈومیسٹک بھی نہ چلیا تو اور کتے والی ہونی ہے. اگے وہ آسٹریلیا کے خلاف نہیں چلیا نا, چلو جی بی بی ایل چ نہیں چلیا کہ انٹرنیشنل لیگ ہے, جہاں ڈومیسٹک بھی نہ چلیا وہ کی حال ہونا ہے اینڈ تے. ایک تو یہ کہ وہ ڈومیسٹک جان بوجھ کے نہیں کھیلتا, پتہ نہیں کیوں نہیں یار اسی وجہ سے نہیں کھیلتا. میں پاکستان کا پچھلی کی کہانی سنائی, پاکستان کا یہ جو ہے نا یہ پروسیس ہے کہ آپ کی فارم نہیں ہے. پوری دنیا میں کرکٹ میں ہوتا ہی ایسا ہے, لیگوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا, لیگوں سے فارم نہیں آتی. میں سمجھ رہا ہوں لیگوں سے کوئی فارم نہیں آتی. لیگوں میں آپ نے 7 گیندیں کھیل کے فارم کرنی ہوتی ہے. اور بھائی قائد اعظم ٹرافی آپ کی ٹیسٹ میں ہو رہی ہے, آپ آؤ اپنی ٹیکنیک پہ کام کرو, ہٹیں لگاؤ, اسٹرائک روٹیٹ کرو. جب آپ اپنے مائنڈ میں یہ سوچو کہ یار یہ 5 اوور میں نے ہٹیں کرتی ہیں, آپ کو یار چانس دیتے ہیں وہ. اور یہاں پر ایک میچ نہیں ہو رہا قائد اعظم ٹرافی کا, پورے 10 میچ ہوئے ہیں, پورا سیزن ہوا ہے. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یار میرے پاس ایک دن کے 90 اوور ہیں, 5 دن میں نے کھیلنا ہے. اب میں اپنی جو ہے نا ذہن بنا کے چلوں کہ اب میں نے کس ایریا میں نے بولنگ ٹیسٹ میں تو وہ پہلے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیسٹ کھیلے, ون ڈے کھیلے, T20 یار فارم تو اس نے لینی ہے نا کہیں ادھر. اب میری بات سنیں, 20 اوور کا وہ میچ ہوتا ہے تو ادھر جا کے آپ نے 7 گیندیں کھیل کے اپنی فارم کو واپس کرنا ہے. یہ زیادتی ہے, اپنے ساتھ بھی اس کے ساتھ بھی زیادتی ہے, اور پاکستان کرکٹ کے ساتھ. میں کہتا ہوں ٹیکنیک کا ایشو ہی نہیں آ رہا ہے. ٹیکنیک جڑا انٹرنیشنل لیول دے ہوتے ہیں نا, یار راشد لطیف خود کہتا ہے کہ اس کا ٹیکنیکل ایرر ہے, میاں جوید میاں داد خود کہتا ہے کہ اس کا ٹیکنیکل ایرر ہے, پاؤں اس کا کہیں ہوتا ہے, شاٹیں وہ کہیں مارا. ابھی نیدرلینڈ کے خلاف ہوا ہے, اور بھائی تو سیٹ ہوا ہے 16 تو نے گیندیں کھیل لی ہیں تو تجھ سے شاٹ نہیں لگے گی. سپن بالر ہے وہ نہ کسی, یار وہ کتنی گندی شاٹ, اتنی گندی, ٹو بی آنیسٹ منہ تو تیرا ادھر ہے, بیٹ تیرا ادھر ہے, پاؤں تیرا ادھر جا رہا ہے, اس طرح تو شاٹیں کھیلتا ہے. اور مغرور میں بات مجھ سے کوئی اور ہی نکل جائے گی میرے منہ سے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اگر بابر اعظم اس ایونٹ میں نہیں چل رہا, بابر اعظم چپ چاپ کر کے اپنا استعفیٰ دے T20 سے, اپنا آگے 2027 کا ورلڈ کپ آ رہا ہے, ون ڈے کھیلے, سیریز آ رہی ہے, استعفیٰ نہیں بھی دینا نا, بینچ کر دو, بہا دو, کچھ سال نہیں بہا دو. بینچ ہی کرے گا نا, کیونکہ استعفیٰ تو اس نے لینا ہی نہیں ہے نا. اتنا اس میں تپڑ ہے ہی نہیں ہے کہ میں اب سائڈ پہ ہو جاؤں, میری جگہ پہ خواجہ نافع بھی ہے, عبد الصمد بھی ہے, حسن نواز بھی ہے, ٹھیک ہے, ان کو میں آنے دوں, لیکن نہیں آنے دے. ان کو ایک اور بھی رولا ہے نا, سعد مسعود ریڈی ہوا پڑا یار, ان کو ایک اور بھی رولا ہے نا, ماز صداقت ریڈی ہوا پڑا. سب سے بڑا رولا ان کو یہ ہے کہ اگر پیچھے سے آ کے کوئی بندہ چل گیا نا تو پھر ادی ٹیم میں چونجی جگہ نہیں بن جگہ ہی ختم ہو جائے, پھر اے رولا ہے انہاں نوں مین اے رولا ہے. تے اودے وچ بھی آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ سارے نوں بڑی رسپانسیبل سلیکشن کمیٹی تے مینجمنٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ انہوں نے بھی پتہ ہے کہ اچھا جی یہ جے نہ چلیا تو یہ کی بنے گا, کی بنو دنیا دا, ٹھیک ہے. بہرحال ٹھیک ہے جی, بہت لمبی ڈسکشن ہوگی ہماری بابر اعظم پہ, اور ایک کریٹیک کی نظر سے یا ایک ویور کی نظر سے ہمیں جو ایشوز تھے وہ ڈسکس کرنے بھی بنتے تھے. اور ہمیں تقریباً میرے خیال میں تو بہت ساری عوام کے یہ ریویوز ہیں, اور بہت ساری عوام کے یہ خیالات ہیں, اور ان کی یہ فیلنگز ہیں کہ یہ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد اگلا جو ہے وہ ہمارا میچ کس کے ساتھ آ رہا ہے جی؟ آپ کو ایک اور بھی خبر دے دیتا ہوں. جی جی ٹھیک ہے, چانسز یہ بھی ہیں کہ اگلا میچ جو خواجہ نافع کے لیے بابر اعظم باہر بیٹھے گا. یہ اور اچھی بات ہے, اب یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ گود اور یار ہم نے کوئی بڑے لیول پہ کرکٹ نہیں کھیلی ہے, لیکن کرکٹ پہ ایک خاصی جو ہے نا وہ نگاہ ضرور ہوتی ہے کہ کیا معاملات چل رہے ہیں اس سوسائٹی کے اندر, کرکٹ کی سوسائٹی کے اندر. بات یہ ہے کہ جو یار وہ 90s کے کرکٹ بڑا کرکٹر مائنڈ جو بات کہہ رہا ہے, ہم بھی تو اسی کے پیروکار ہیں, ہم بھی تو وہی بات فالو کر کے آپ کو بتا رہے ہیں نا. لیکن ہو سکتا ہے ان کی بات غلط ہو سکتا ہے ہم بھی غلط. ہم چاہتے ہیں کہ بابر اعظم ہمیں غلط جو ہے نا وہ ثابت کر دے کہ یار تم لوگ یہ بات. بابر اعظم ڈسکس ہو گیا یار, ساری ویڈیو بابر اعظم تے ویڈیو بنانی ہے. بات پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ جنہاں جڑے چنگے لگن انہاں نال ہی لڑائیاں ہوندیاں نے, تے معاملات یہی نے. اور بھی بہت سارے ٹاپک ہیں, ٹھیک ہے. بابر اعظم کی ہماری جو ڈسکشن تھی وہ ایک پوائنٹ آف ویو تھا, وہ ہو گیا. اب مین جو پوائنٹ آف ویو یا مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگلا میچ ہمارا کس کے ساتھ ہے اور اس کو کس طرح لے کے چلتا ہے. اگر تو نافع کھیلتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, بہت اچھی بات ہے.
اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ نافع اس میں کیا کر رہا ہے, کیسے کر رہا ہے, وہ کس لیول پہ آ رہا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ اگلے کل کا اسکیجول کیا ہے؟ کل جو میچ ہے نا پہلا 10:30 بجے اس کا افغانستان اور نیوزی لینڈ کا. کیا بابا جی میچ ہے, بڑا اچھا میچ, اچھا میچ جائے گا. چلو سری لنکا اور آئرلینڈ لینڈ کا ہے, اور اس کے علاوہ انگلینڈ اور نیپال کا. چلو وہ تو نیپال دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے. پہلے تو باقی ایسوسیٹ ٹیمز تو بہت سخت کمپٹیشن دے رہی ہیں, نیپال کا بھی ہم نے دیکھنا ہے. اور اس کے علاوہ ابھی جو پاکستان کی چینجز ہیں ان میں ایک یہ ایکسپیکٹڈ چینج ہے بابر اعظم علی. بابر اعظم علی بالکل. اب دیکھیں جی, فخر زمان آپ کا اتنا بڑا کھلاڑی ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے اب سلمان علی آغا, اور یہاں پر آپ تھوڑا سا مینجمنٹ کو کریڈٹ دیں بھی نا کہ فخر زمان ہمارا بڑا کھلاڑی ہے, اس کو بھی ہم نے اتنی وجہ سے خراب کیا ہے کہ اوپنر ہوتا تھا وہ اتنا اچھا, 6 پہ کھلا دو, 4 پہ کھلا دو, 5 پہ کھلا دو. کس کی وجہ سے؟ صرف اور صرف یہ بابر اعظم کی وجہ سے. اس کی نمبر ہمارے سے سیٹ نہیں ہو رہا, یہ پتہ نہیں یا خود نہیں سیٹ کرنا چاہ رہا. بات کرنے کا مقصد ہے اگر کسی کا نمبر سیٹ نہیں ہے, جو خود ون ڈاؤن کھیلتا تھا, جو خود ون ڈاؤن کھیلتا تھا, سلمان علی آغا ورلڈ کپ شروع نہیں ہوا, 7 تاریخ کو پہلا میچ تھا ان کا, ورلڈ کپ شروع نہیں ہوا. 6 تاریخ کو سلمان علی آغا کی پریس کانفرنس ہوئی, اس میں سوال ہوا کہ ہاں جی بتائیں کمبینیشن کیا ہے, یہ ہے وہ. اس نے بولا کہ کوئی کمبینیشن نہیں ہے, جو کمبینیشن ٹیم کو ریکوائرڈ ہوگا وہی جائے گا. بابر کو بٹھانا پڑا اس کو بٹھائیں گے, فخر کو بٹھانا پڑا اس کو بٹھائیں گے, ٹھیک ہے. لاسٹ میچ آسٹریلیا کے خلاف صاحب زیادہ نہیں کھیلا تھا, فخر کھیلا تھا, حالانکہ جیتے تھے, تو فخر نہیں نہ آیا. اس کا مطلب انہوں نے مینجمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے, اس نے فخر کو بٹھا دیا. میرے خیال میں تو فخر بھی اتنی ہی دیر سے آؤٹ آف فارم ہے جتنی دیر سے بابر چل رہا ہے. بابر تو بہت ہے, کتنی بابر سے بھی زیادہ پہلے, بابر سے پہلے بیچ میں ایک اسپیل آ کے دوبارہ فخر چلا ہے, لیکن اس سے پہلے ایک بار وہ آؤٹ آف فارم ہو چکا ہے. بابر سے بھی پہلے جب بابر چل رہا ہوتا تھا تب بھی فخر سے نہیں چلا جا رہا تھا, ٹھیک ہے. لیکن فخر کا میرے خیال میں اس وجہ سے اتنی زیادہ بحث نہیں ہو رہی کیونکہ فخر بیچ بیچ میں بریک دے رہے ہوتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. اس بریک کی وجہ سے وہ اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہیں ہوتا کہ اس کے خلاف بہت زیادہ چیزیں ہو جائیں. یہاں مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھائی صاحب نہ بریک لے رہے ہیں تو نہ کوئی پرفارمنس دے رہے ہیں. اور چلو ہوپ فار دا بیسٹ. آگے آ کے ٹیم کی یہ چینج ایک تو ایکسپیکٹڈ ہے ہی ہے, آگے دیکھتے ہیں کہ کیا چینج آتا ہے یا پھر کوئی چانس دیتے ہیں یا کیا چیز چلتی ہے. پاکستان کا اگلا میچ یو ایس اے کے ساتھ ہے, اور یو ایس اے جو ہے وہ انڈیا کو تو ایک ٹف ٹائم دے چکا ہے. دیکھتے ہیں پاکستان کے ساتھ کیا کرتا ہے. مجھے لگتا ہے افغانستان کی طرح کافی ٹف ٹائم دے گا. باقی ہوپ فار دا بیسٹ. جی بالکل, آپ کا بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے, ہمیں برداشت کرنے کے لیے. ہم تو پیتے ہیں تمہیں سہ سکیں, تمہیں برداشت کر سکیں. بیٹے منہ بیٹے کی پی لیا, پانی پی لیا. پانی سے یاد آیا, پانی پی لیا. آج سارا دن پانی بہت کم پیا ہے. ایونٹ کے اوپر بھی بات ہی, ان کے پاس اصل میں سارے بائک آؤٹڈ تھے. تھینک یو ویری مچ. ہمیں جرسی نمبر سے اجازت دیجیے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو نا لائک سبسکرائب یہ وہ سارا کچھ کر دیا کریں. یہ وہ کیوں ہے, یہ وہ کا مطلب یہ ہے کہ جن کا دل نہیں بھی ہوتا وہ بھی کر دیں پلیز. اوکے, اللہ حافظ. اے موبائل اتنے رہ جانے, چینل بھی اتنے رہ جانے, سارا کچھ ہی اتنے رہ جانا. صرف اور صرف تسی نہیں اتنے رہنا, تسی نہیں اتنے رہنا. تسی اسٹامپ کرا کے آئے ہو. اگر چاہتے ہو کہ دنیا کا اچھے لفظ نہ یاد کرے تو جناب سبسکرائب کرو. سانو پتا ہوئے گا, ڈاٹا نوٹیفیکیشن ساڈے کول ہوئے گا کہ بندہ موجود نہیں ہے دنیا تے. ادھر سبسکرائب کیا تھا, ادھر بندہ نکل گیا. جرسی نمبر سے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے. مجھے اور کامران علی کو اجازت دیجیے. میں موجود ہوں انسٹاگرام پہ زیب خرل کے نام سے, اور بھائی موجود ہیں جرسی نمبر کے نام سے. جرسی نمبر میں سبسکرائب کرا لیں پہلے, انسٹا مرے. آپ جرسی نمبر کو لازمی سبسکرائب کریں پلیز. تھینک یو ویری مچ. جرسی نمبر جو ہے وہ انسٹا, ٹک ٹاک, فیس بک اور یوٹیوب چاروں پہ موجود ہے. جرسی نمبر کے نام سے ہی ہے, تو آپ لوگ سرچ کریں جرسی نمبر. اس کے اوپر جو ہے وہ ہمارا لوگو لگا ہوا ہوگا, یہ والا لوگو جو ابھی اس وقت اوپر چل رہا ہے. تو آپ جو ہے اس لوگو کو پہچانیں, نکالوں سے ہوشیار رہیں. ہماری کوئی دوسری برانچ نہیں ہے. اور کیوں ہے, بس یہی ہے. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ. ہمیں دیجیے اجازت. اوکے, اجازت کتنے چلا تو اجازت کی ہویا, گڈی آ گئی پیچھے, چلے لیٹ ہو رہی ہے, ڈیبو آ رہی ہے. نہیں تو ٹھیک ہے, اجازت تو ٹھیک ہے. اٹھ کے کتنے چل رہا ہے, کام ہے. کیڑا کام, واش روم جانا ہے, بستر میں جانا ہے. امپورٹنٹ کام ہے. ممی چلا والا.